अस्सलाम वालेकुम। हम बात करने लगे हैं ड्रामा सीरियल प्यारे अफजल की। इससे पहले कि हम ये ड्रामा शुरू करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं। चलें ड्रामा शुरू करते हैं। ये शुरू होता है एक ग्राउंड से जिधर प्यारे अफजल क्रिकेट खेल रहा होता है जुआ लगा के। लेकिन इसका दोस्त इसको कह रहा है कि ये मैच आज लाजमी जीतना है। लेकिन ये आगे से कहता है कि जीतना तो है, लेकिन मुझे पैसे की ज़रूरत है, प्लीज़ मेरे पैसे थोड़े से बढ़ा। लेकिन दोस्त कहता नहीं, मैंने तेरे को जितने पैसे बोला इतने ही पैसे दूंगा। वो कहता है नहीं, थोड़े से पैसे बढ़ा। लेकिन वो इसका दोस्त नहीं मानता, इधर वो चला जाता। फिर ये अपने दोस्त को आउट करा देता है, यानी रन आउट करा देता है, जिसकी वजह से इसका दोस्त को पता चल जाता है कि ये पैसे लेके ही मानेगा। फिर इसका ये बोलता मेरे 8,000 का मुझे पैसे की बड़ी ज़रूरत है। फिर इसका दोस्त मान जाता है और 8,000 रुपया इसको कह देता है हम तेरे को देंगे। और टोटल शर्त 10,000 की लगी होती है, जिसकी वजह से ये मैच पे अफजल जो वो जीत जाता है और आखिर में वो पैसे इसको 8,000 रुपया दे देता है। अब ये एक लड़की से प्यार करता है। जो ये लड़की फरा इब्राहिम है, जो जा रही होती है, वो देखता है, वो इसको देखता है, वो उसकी तरफ देखती है और ये इसे सिर्फ अपनी तरफ से प्यार करता है। लेकिन वो अभी इसे कोई प्यार नहीं करती, फरा इब्राहिम। ये ड्रामा सीरीज बड़ा इंटरेस्टिंग है। जब ये आगे शुरू होगा तो मज़ा और करेगा, तो ये देखते जाएं, इंशाल्लाह मज़ा करेगा आपको। दूसरी ये बात, ये ड्रामा एक इंतहाई दिलचस्प ड्रामा है। चलिए ये ड्रामे की बात करते हैं आगे। ये बात ये फ़रा की फैमिली है। ये इसकी पुप्पो आई हुई है महताब के साथ, यानी महताब उसका बेटा है, जो इनके घर फ़रा इब्राहिम का रिश्ता लेके आए होते हैं। ये अभी फ़रा इब्राहिम आ रही है और ये अपनी पुप्पो से मिलती है और सलाम दुआ करके अपने कमरे की तरफ जाने लगती है। और पुप्पो इसको कहती है कि आज तो मैं दिल लेकर ही जाऊंगी, आज मैं तेरे को अपनी बहू लाजमी बनाऊंगी, ये कहती है। और फरा इब्राहिम थोड़ा सा मुस्कुराती है और वो चली जाती है। इतनी देर में इसकी छोटी बहन आ जाती है। जो फरा इब्राहिम की छोटी बहन आती है, वो आगे कहती है पुप्पो आज तो लाजमी आपने दिन लेकर जाने हैं। पुप्पो कहती है क्यों नहीं, आज तो मैं इधर बैठी हूँ, लाजमी भाई साहब से दिन इनकी तारीख लेके ही जाऊंगी, वरना मैं नहीं जाऊंगी। इधर महताब बैठ के थोड़ा सा मुस्कुरा रहा होता है और एंजॉय कर रहा होता है बातों को। और साथ वो भी महताब को कहती है कि आप भी ऐसा करें। और ये अफजल की बहन, छोटी बहन है, जो अफजल को बहुत ज़्यादा प्यार करती है। अफजल इससे थोड़ा सा डरता भी है। और ये अफजल की माँ है, जो अफजल से बहुत ज़्यादा प्यार करती है। माएँ तो आपको पता ही है बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं। ये किसी अपने रिश्तेदार रिलेटिव से बात कर रही है और बता रही है कि अफजल ऐसा है। ये अभी अफजल इसको अपनी बहन को पैसे दे रहा होता है जो उसने जुए से जीते होते हैं। और बहन कहती है कि ये तू किधर से कमा कर लाता। कहता क्या बात कर रही है, मैंने ये इधर फरा इब्राहिम की बहन महताब को लेकर कमरे में आती है और कहती है ये आपका कमरा। इधर महताब कहता है पहले तो आपने मुझे ऊपर वाला कमरा दिया था, ये नीचे वाला कमरा क्यों दे रहे हैं। तो वो कहती है कि अभी आपकी कदर बढ़ गई है, इसलिए आपको ये कमरा दिया गया है, ये बहुत स्पेशल कमरा है। और वो कहता है कि अच्छा चलो। वो कहती है कि मैं आपको उससे मुलाकात करवा सकती हूँ, फ़रा इब्राहिम से। वो कहता है वो कैसे। वो कहती है कि 9 बजे तैयार हो जाना, छत पे आ जाना, अब्बा जी नमाज़ पढ़ने जाएंगे और फिर वो मुलाकात 10 बजे करेगी। इधर ये आके फ़रा इब्राहिम को भाई बताती है कि वो तैयार हो गया है, वो आपको हाथ लगाएगा ना कुछ और। वो कहती है कि क्यों वो हाथ लगाना चाहता है। वो कहते नहीं, वैसे फॉर्मली मैंने उसको बता दिया। लेकिन चलो ये आगे बात चलती हैं, ये ड्रामा हम शुरू आगे करते हैं। अभी ये फ़रा इब्राहिम कहती है कि ये बात मैं उससे क्या करूं। तो छोटी बहन कहती है आप उससे बात क्या करनी है।
وہ کہتی ہے یہ میں جب تب یہ بتاؤں گی جب آپ آگے تو شادی کرنے لگے گی، پھر میں تیرے کو یہ ٹپس بتاؤں گی۔ ایسے بات کرتے وہ کہتی ہے اس کی بہن کہ میں جاتی ہوں اور ماں امی اور خالہ کے پاس بیٹھتی ہوں اور تم چھت پہ جاؤ۔ اور پھر یہ افضل اپنے دوستوں کے پاس بیٹھا بات کر رہا ہوتا ہے اور ادھر وہ پیار اور محبت کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ اس کا ایک دوست پیار میں اس کی مشوق اس کو چھوڑ کے چلی گئی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اس پہ ہنس رہے ہوتے ہیں اس کے دوست، اور افضل ادھر ہنس رہا ہوتا ہے۔ وہ افضل کو بولتا ہے کہ تیری ہنسی سے مجھے ڈر آتا ہے، تو وہ افضل کہتا ہے کیوں؟ پھر وہ افضل اس کو یہ بتاتا ہے کہ اس کا خط آج پھر اس نے لکھا۔ دوست کہتا ہو ہاں آج سیٹرڈے ہے، اس نے خط لکھا ہوگا۔ پھر افضل اس کو خط پڑھ کے سنا رہا ہوتا ہے اور بتا رہا ہوتا ہے کہ اس خط میں کیا کیا لکھا ہے۔ ادھر ہی پیارے افضل کے ابو جان کی انٹری ہوتی ہے اور وہ مسجد میں امام ہوتے ہیں، وہ لوگوں کو تبلیغ دے رہے ہوتے ہیں اور مسجد سے نکل رہے ہوتے ہیں۔ ادھر کوئی بچے آگے ان کو جوتا دیتے ہیں اور تھوڑے سے پریشان ہو جاتے ہیں اور ان کی آنکھوں میں نمی آ جاتی ہے، اور ان کے ابا کا نام سبحان اللہ ہوتا ہے۔ اور ادھر پھر یہ چھت پہ ملاقات ہو رہی ہوتی ہے مہتاب اور فرح ابراہیم کی۔ فرح ابراہیم اور مہتاب آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ کیا کرتی ہیں، کیا ہے کیا نہیں، اور ایسے ہی یہ آگے چلتا ڈرامہ چلتا ہے۔ لیکن فرح ابراہیم اس سے پوچھتی ہے کہ یعنی کہنا یہ چاہتی ہے کہ میں آگے پڑھنا چاہتی ہوں، میں لندن جا کے پڑھنا۔ وہ کہتا ہے کہ تم نے کیوں لندن جا کے پڑھنا ہے؟ وہ کہتی ہے کہ میں ایک اچھی نوکری کرنا چاہتی ہوں۔ وہ کہتا ہے یہ اچھی بات نہیں ہے، میں کہ یہ کیسے کرتا ہوں۔ ادھر والد کی انٹری ہوتی ہے اور والد کی انٹری ہوتی ہے، والد کی گاڑی آتی ہے اور فرح کی چھوٹی بہن بھاگ کے دروازے کے پاس آتی ہے اور باپ کو بتاتی ہے کہ چاچی آئی ہوئی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ میں آج دن لے کر ہی جاؤں گی۔ والد کہتا ہے کوئی بات نہیں، آج چلو اندر جا کے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کیا کرنا ہے۔ اور پھر ہم آتے ہیں یہ وہی بات فرح ابراہیم اور مہتاب کے درمیان جو چل رہی تھی، وہ یہ کہ وہ کہتی ہے میرے باہر جانا۔ وہ کہتا نہیں تو نہیں جا سکتی، میرے دوست میرے ریلیٹیو کیا کہیں گے کہ تو باہر جا رہی ہے، اتنا پیسہ ہے تو کیا ضرورت ہے۔ اتنے میں وہ غصہ ہو کے فرح ابراہیم چلی جاتی ہے۔ وہ کہتی میں اس آدمی سے شادی نہیں کروں گی جو بس مزے کرنے کے لیے دنیا میں آئے ہوتے ہیں۔ اور افضل کی ماں اور باپ لڑ رہے ہوتے ہیں اور یہ افضل کا باپ یہ بات کر رہا ہوتا ہے کہ آج اس نے 24,000 کا جوا کھیلا ہے اور ساتھ اس میچ میں سے 16,000 کمائے ہیں جس میں پاکستان ہارا ہے۔ میں اس بیٹے کے ساتھ نہیں رہوں گا، یہ جوا کھیلتا۔ ماں کہتی کوئی ثبوت دو پھر میں مانوں گی۔ ادھر بہن افضل کو کال کر رہی ہوتی ہے اور بتا رہی ہوتی ہے کہ تو نے جوئے میں پیسے لگا کے کھیلے ہیں، تو قسم۔ تو افضل کہتا ہے نہیں میں نے نہیں کھیلے، تو قسم اٹھوا لے۔ اور وہ مسجد سے گزر رہا تھا لیکن دروازے وہ دیکھتا ہے تو وہ آگے جا کے کہتا ہے کہ قسم اٹھوا لے۔ اتنی سی بات ہوتی ہے اور پھر یہ اگلے سین میں یہ پھر دکھایا جاتا ہے کہ فرح ابراہیم اور اس کی بہن آتی ہے اور بات کر رہی ہوتی ہے، تو وہ اس کو کہتی ہے کہ میں یہ شادی نہیں کروں گی۔ تو چھوٹی بہن بڑی حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کیوں شادی نہیں کرو گی؟ وہ کہتی ہے کہ وہ مجھے ابھی پسند نہیں ہے۔ وہ کہتی پہلے بتانا تھی یہ بات۔ تو وہ کہتی ہے کہ یہ تو کچھ کر۔ پھر اگلے سین میں یہ بتایا جا رہا وہ افضل گھر آتا ہے اور گھر آ کے صبح کے 3 بجے گھر آتا ہے اور بہن دروازہ کھولتی ہے اور آ کے پوچھتا ہے ابا گھر میں ہے، وہ سو رہے ہیں؟ وہ کہتی ہاں سو رہے ہیں، جاؤ تم سو جاؤ اور جا کے سو۔ اتنے دیر میں باپ کا یہ الارم بجتا ہے اور باپ اٹھتا ہے اور فجر کی نماز کے لیے جانے کے لیے تیاری کرتا ہے۔ اتنی دیر میں وہ باہر نکلتا ہے تو اس کی بیٹی اس کے لیے چھتری لے کے کھڑی ہوتی ہے اور وہ اپنی بیٹی کو کہتا ہے کہ بیٹا کیا ماشاء اللہ سبحان اللہ افضل آ گیا ہے؟ تو وہ کہتی ہاں جی افضل آ گیا ہے۔ تو باپ کہتا ہے کہ وہ میں نے اس سے بات کرنی ہے ظہر کے بعد، زور سے پہلے، اور اس کو بول دینا۔ وہ باپ دروازے سے باہر نکل کے اونچی آواز میں کہتا ہے کہ تم بھی سن لے، آج میں نے زور سے پہلے تیرے سے بات کرنی ہے، تیرے دندوں سے افضل یہ کام ہے، اس لیے آج
लाजमी ये बात होगी। इतनी देर में फिर ये बात हो रही होती है। फ़रा एक खिड़की में खड़ी होती है और सोच रही होती है। इतनी देर में इसकी एक बहन आती है और उसे पूछी क्या सोच रही है। वो कहती है सोच रही है अगर मैं उसको बोल दूं कि मुझे कोई और पसंद है तो वो बैठे बैठे ये रिश्ते से इनकार कर देंगे। तो बहन सोच रही होती है ये फ़रा के ज़हन में चल रहा होता, लेकिन उसने बताया नहीं होता। वो पूछती है क्या करना चाहती है तुम। वो कहती है ये बस मेरे ज़हन में है, जब मैं उसको ऐसे बोलूँगी तो वो खुद उसे इनकार करेगा, मैं उससे फिर दोबारा मुलाकात करूँगी। फिर अगले सीन में मौलवी साहब मस्जिद में जा रहे होते हैं। वो एक चोर भाग रहा होता है, उसके पीछे पुलिस लगी होती है। वो पुलिस चोर को पकड़ लेती है। मौलवी साहब कहते हैं वो फिर कहते हैं ये क्या करे, छोड़ दो इसे। तो फिर वो पुलिस वाला कहता है ये चोर है। वो कहता है ठीक है। तो फिर वो पुलिस वाला कहता है कि मैं आपको मस्जिद में छोड़ दूँ। वो कहता है नहीं। फिर इधर ही साथ ही फिर प्यारे अफजल की बहन और उस चाय लेके आती है और उससे पूछती है मैं तुमसे बात करना चाहती हूँ, ये बताओ ये पैसे किसके हैं। वो कहता है तू मेरे पे अतबार नहीं। फिर वही बात कर रही हो। वो कहती तेरे पे तो अतबार है, लेकिन जब तू ऐसा करता है तो मुझे अच्छा नहीं लगता। फिर वो कहती मेरे सर पे हाथ रख के बता अगर तू झूठ बोल तू झूठ बोल। वो कहता है कि मैं झूठ नहीं बोल रहा। वो कहती तू लड़की को भी पसंद, कोई लड़की भी है जिसको तू पसंद करता है, वो तेरे को खत लिखती है, वो कहाँ की है। वो बताता है कि वो इसी शहर की है, इसी मोहल्ले की है। तो इधर ही ये कहानी का अख्ताम हो जाता है। हम आपको फिर अगले एपिसोड में इसकी कहानी बताएंगे और साथ ही सब कुछ आपको ये आस्ता आस्ता आपके लिए इंटरेस्टिंग ड्रामा होता जाएगा इंशाल्लाह। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है, आगे चलती जाएगी।